प्यारे साथियों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो? उम्मीद है कि आप सब हजरात खैर और आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको ऐसे ही हंसता मुस्कुराता और खुश रखे। चलिए आज हजरत सलमान फारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में बात करते हैं। हजरत सलमान फारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ही वो सहाबी हैं जिनकी उम्र सबसे ज्यादा हुई है। 350 बरस उनकी उम्र हुई है। वो एक मजूसी के बेटे थे। उनका एक बाग था खजूरों का। जब वो वहां जाते तो रास्ते में एक कुटिया थी, वहां पर एक राहिब रहता था। वो उसके पास गए और जाकर के उसकी बातों में मस्त हो गए। हजरत सलमान फारसी के वालिद ने कहा कि हम मजूसी हैं, हम आग की पूजा करते हैं, आग को अपना खुदा मानते हैं, और वो राहिब जिसके पास तू जाता है वो नसरानी है। हमारा और उसका दीन, हमारा और उसका मजहब अलग है, उसके पास जाना छोड़ दो। लेकिन सलमान फारसी थे कि वो उस दीन के ख्वाहिशमंद थे, उस चीज की तलाश में थे जो उनको राह रास्त पर ले आए। हजरत सलमान फारसी ने उसके पास जाना नहीं छोड़ा। उसने अपने तमाम दिल की बातें उस राहिब को बताई। उस राहिब ने एक दिन कहा कि अब मेरे जाने का वक्त करीब है, अब मेरी सांसें मुकम्मल हो गई हैं और मैं चाहता हूं कि तुझे किसी ऐसे आदमी की तलाश है, तुझे ऐसे आदमी के बारे में बता दूं जो तेरी इस दिली तमन्ना को और आरजू को पूरा कर सकता हो। चुनांचे उसने भी एक राहिब का उसको पता बता दिया। हजरत सलमान फारसी उसको दफन करने के बाद उस राहिब के पास चले गए और जाकर के उसकी खिदमत की। बरसों उसकी खिदमत करने के बाद उसने कहा कि मैं अपने बाप दादा के दीन को छोड़ आया हूं, मैं अपने मजूसियत का जो मेरा मजहब था उसको अलविदा कह करके तुम्हारे पास आया हूं, और फला राहिब ने, फला शख्स ने मुझे तुम्हारी खिदमत में भेजा है। वहां भी उन्होंने बरसहा बरस खिदमत उस राहिब की, लेकिन एक दिन वो आया कि उसको भी इस दुनिया को अलविदा कहने का वक्त आ गया। उसने कहा कि मैं तुझे पता बताता हूं कि तू यसरब चला जा, वहां पर नबी आखिर ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके आएंगे और वही आखिरी नबी हैं, वही सच्चे मजहब के पैरोकार हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश में वो चलने ही को था, लेकिन उसने कहा कि मैं वहां जाऊंगा, मुझे कुछ निशानियां बता दीजिए, क्या पता कौन अपनी नबूवत का ढोंग बता दे, क्या पता कौन मुझे झूठी बातों में फंसा ले और मैं उसी का पैरोकार बन जाऊं, मुझे सच्चाई की तलाश है। उसने कहा कि मैं तुझे 3 बातें बताता हूं। एक तो वो सदका नहीं लेगा, दूसरा हदिये को वो कबूल कर लेगा, और तीसरे ये कि उसके दोनों कंधों के दरमियान मोहरे नबूवत होगी। हजरत सलमान फारसी उसकी तलाश में, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश में निकल पड़े। रास्ते में थे कि काफले की हजरत सलमान फारसी के ऊपर नजर पड़ी। उस काफले ने हजरत सलमान को पकड़ लिया और उनको अपना गुलाम बना दिया। हजरत सलमान फारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि लेकिन मेरा मुकद्दर सही था, मेरा नसीब सही था कि उन्होंने यसरब के मेले में जाकर के मुझे फरोख्त कर दिया। वहां के बाजार में जब मुझे फरोख्त कर दिया गया तो एक यहूदी ने मुझे खरीद लिया और उसने अपने खजूरों का, उसका एक बाग था, उसकी देखभाल के लिए मुझे अपने बाग में छोड़ दिया। हजरत सलमान फारसी वहां बाग में रहते थे, उसकी देखभाल करते थे, लेकिन दिल में कुछ और तड़प थी और कुछ कसक थी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कब यहाँ आना होगा, कब आप यहाँ तशरीफ लाएंगे और मैं दीन इस्लाम को कबूल कर लूंगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां आए तो हजरत सलमान फारसी कहते हैं कि एक दिन सुबह का वक्त था, हवाओं में मस्ती सी छा गई, फिजाएं ऐसे झूम करके आने लगी कि गोया आज से पहले मैंने देखी ही नहीं थी। समा ऐसा हो गया था कि उसमें मस्ती छा गई थी। हजरत सलमान फारसी अपने उस बाग को छोड़ करके तेजी के साथ वहां से निकलने को हुए तो उस यहूदी ने कहा कि गुलाम ने आज भागने का इरादा कर लिया है। हजरत सलमान फारसी अपने उस आका के यहूदी के पास पहुंचे और जाकर के कहा
کہ یہ جسم جو ہے یہ تیرا ہی غلام ہے لیکن دل کسی اور کا نوکر بن چکا ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خدمت میں کچھ کھجورے لے کر کے حضرت سلمان فارسی گئے۔ حضرت سلمان فارسی کہتے ہیں کہ میری نیت جو تھی وہ صدقے کی تھی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں نے وہ کھجوریں پیش کی تو آپ نے کہا کہ ہم نبی ہیں، ہم صدقہ نہیں لیتے۔ حضرت سلمان کہتے ہیں کہ ایک بات میری پوری ہو چکی تھی، ایک بات پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کھرے اتر چکے تھے۔ حضرت سلمان فارسی کچھ وقت کے بعد پھر کچھ کھجوریں لے کر کے گئے اور کہتے ہیں کہ میری اس مرتبہ نیت ہدیے کی تھی۔ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں نے وہ کھجوریں پیش کی تو اللہ کے رسول نے ان کو قبول کر لیا اور میری دو باتوں پر مہر لگ گئی، دو باتیں صادق ہو گئی، اور میں تیسری کی تلاش میں تھا کہ کون سا وہ دن آئے کہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر نبوت دیکھوں۔ تو ایک روز کا واقعہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے باغ میں آئے اور آ کر کے اللہ کے رسول نے جبہ نہیں پہنا تھا، اپنے کندھوں پر چادر ڈال رکھی تھی، ہوا چل رہی تھی اور میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے کھڑا ہوا تھا۔ سوچتا تھا دل ہی دل میں، یہ تمنا تھی کہ کون سا جھونکا ہوا کا آئے اور اس چادر کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھوں سے نیچے گرا دے۔ حضرت سلمان فارسی کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے دل کو پڑھ لیا، وہ جان گئے کہ میرے دل کے اندر کیا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر کو اتار کر کے میری اور پھینکا اور اپنا رخ پلٹنے کے بعد کہا کہ دیکھو یہ مہر نبوت ہے۔ حضرت سلمان فارسی کہتے ہیں کہ میں آگے بڑھا اور میں نے مہر نبوت کو چوم لیا اور کہا کہ مجھے دین اسلام کے اندر داخل کر دیجئے، مجھے کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا دیجئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سلمان فارسی کو اپنا غلام بنا لیا۔ پیارے ساتھیوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جو بھی دیکھتا تھا وہ انہی کا ہو کر کے رہ جاتا تھا، جو بھی آپ کے بالوں کو دیکھتا تھا وہ انہی میں مدہوش ہو جاتا تھا، جو بھی اللہ کے رسول کی آنکھوں کو دیکھتا تھا وہ انہی میں کھو جاتا تھا۔ اللہ کے رسول کے اعمال، ان کے اخلاق ایسے تھے جو دوسروں کو اپنا بنا لیا کرتے تھے۔ حضرت سلمان فارسی ایسے دین اسلام کے اندر داخل ہوئے۔ پیارے ساتھیوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مطالعہ کریں، ان کی سیرت کو پڑھیں، اپنے بچوں کو پڑھوائیں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو، یہ قصہ اچھا لگا ہو تو اس کو صرف اپنے تک محدود نہ رکھیں بلکہ اپنے دوستوں، اپنے رشتہ داروں، اعزاء و اقارب، اپنے اہل و عیال سبھی کو اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔